अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूँ नदीम रहमान मलिक। आज हम डॉक्टर मकबूल गिलानी की मशहूर ज़बाना किताब सराइकी ज़बान व अदब एक तारीख एक जायज़ा, उसमें सराइकी ज़बान के हवाले से आपसे कुछ शेयर करते हैं। सराइकी ज़बान को पाकिस्तान की इलाकाई ज़बानों में शुमार किया जाता है, मगर वो सारे सूबों में बोली और समझी जाने वाली एक दकीक ज़बान है। ये लाखों की नहीं करोड़ों की ज़बान है। अरबी, फारसी और पाकिस्तान की दीगर इलाकाई ज़बानों से ताल्लुक़ की बना पर उस पर कई ज़बानों के असरात मौजूद हैं। सराइकी ज़बान का उर्दू से गहरा ताल्लुक़ है। इसी बिना पर सराइकी को उर्दू की माँ कहा जाता है, जबकि सिंधी को सराइकी की बहन कहा जाता है, क्योंकि इन दोनों में थोड़ा सा फर्क है। लबो लहजा एक है, हरूफ एक है, ताहम रस्म खत मुख्तलिफ है। ये दोनों द्रावड़ी ग्रोह की मोतबर ज़बानें हैं। सराइकी और पंजाबी सूबा पंजाब की दो बड़ी ज़बानें हैं। सराइकी ज़बान की ये सबसे करीबी हमसाया ज़बान है। इसी तरह बलोच कौम की एक बड़ी तादाद सराइकी इलाके में आबाद है। सूबा बलूचिस्तान की सरहदों पर बसने वाले लोग सराइकी और बलोची दोनों ज़बानें बोलते हैं, इसलिए ये ज़बानें एक दूसरे पर असरात रखती हैं। सराइकी दुनिया की कदीम तरीन ज़बान है। इसका एक नाम मुल्तानी भी है। मुल्तान जितना कदीम है इतनी ही उसकी ज़बान कदीम है। सराइकी ज़बान का मरकजी मकाम मुल्तान है। महाराजा हरकनाशप के हालात से पता चलता है कि ये शहर तूफान नूह के वक्त भी मौजूद था। मुल्तान वादी सिंध का मरकज रहा और इस वादी की तहजीब दो दरियाओं सिंध और हाकड़ा या घाघरा के दामन में परवान चढ़ती रही। इस वादी में सबसे पहले किसने कदम जमाए और किसने इसको आबाद किया, इस बारे में कुछ मालूम नहीं हो सका। अलबत्ता कुछ खंडरात से मालूम होता है कि आज से 5000 साल पहले इस वादी में हड़प्पा और मोहनजोदड़ो जैसे शहर आबाद थे। कयास है कि इन मुहज़्ज़ब शहरों में बोली जाने वाली ज़बान इल्मी व अदबी दर्जा जरूर रखती होगी। वादी सिंध में द्रावड़ नस्ल की तहजीब 3000 से 4000 कबल मसीह में नजर आती है। फिर आर्या कौम की आमद के मुतालिक मुख्तलिफ नजरियात हैं कि इस कौम का असल मस्कन कहाँ था। ताहम ये कौम दरियाए सिंध अबूर करके हिंदुस्तान के अक्सर हिस्सों में फैल गई। उनकी ज़बान का खोज लगाएं तो उसके डांडे सराइकी से मिलते हैं। सराइकी ज़बान फसीवा बलीग और पुरतासीर ज़बान है। ये बहुत से औसाफ व महासन से बहरावर है। इसमें लिताफत, हलावत, गनायत, वुसत, सलासत, जाज़बियत और कदामत अपनी मिसाल आप है। इसमें तशबीहात और इस्तारे की चाशनी, ख्यालात की खुशबू, कानों में रस घोलती शीरीनी और फिसाहत व बलागत का एक समंदर मौजन है। इसमें मुहावरों, अखान, दुआओं और अल्फाज के बहुत बड़े ज़ख़ीरे मौजूद हैं। सब लोग सराइकी को मीठी और नरम लहजे वाली ज़बान कहते हैं। किसी की गुफ्तगू सुन के ऐसा लगता है जैसे बोलने वाले के मुंह से फूल झड़ रहे हों। सराइकी ज़बान का अदब मालो माल है। हर सिन्फ, हर नौ, हर किस्म का कदीम और जदीद अदब मौजूद है। नज़म हो या नसर, हर सिन्फ में काबिल कदर काम हुआ है। इसमें दीनी अदब, शायरी, लिसानियात, अफसाना, ड्रामा, खाके, इंशाइया, नावल, तहकीक, तनकीद, तारीख, सकाफत, नसरी अदब, सियासी अदब, लोक अदब, फरीदियात, मुशायरे और सहाफत के हवाले से बेशबहा खजाना मौजूद है। इस ज़बान का इल्मी व अदबी ज़ख़ीरा सदियों पर मुहित है। पहले ये ज़ख़ीरे सीना ब सीना मुंतकिल होते रहे। तबात की सहूलतें आने के बाद ये ज़ख़ीरा महफूज कर लिया गया। अकादमी अदबियात पाकिस्तान के मुताबिक पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा कुतब सराइकी ज़बान में शाया हो रही हैं। सराइकी ज़बान के मंजूम अदब पर नज़र डालें, एक बहरे बेकरां है। मजहबी शायरी के हवाले से देखें तो हम, नात, मौलूद और मरसिये का इतना बड़ा ज़ख़ीरा मौजूद है जिसका मुकाबला दुनिया की कोई और ज़बान नहीं कर सकती।
صوفیانہ شاعری بھی حمد، نعت، ابیات اور کافی کی شکل میں ہزاروں صفحات پر پھیلی ہوئی ہے۔ سرائیکی شاعری میں غزل اور نظم جدید دور کے سرائیکی ادب کی نمائندگی کرتی ہے۔ سرائیکی منظوم لوک داستانوں کے حوالے سے سرائیکی ادب میں گراں قدر سرمایہ موجود ہے۔ ان میں ہیر رانجھا، سسی پنو، مرزا صاحباں، سوہنی ماہیوال، سیف الملوک، سمی، لیلا مجنو، یوسف زلیخا شامل ہیں۔ سرائیکی لوک گیتوں پر نظر ڈالیں تو ایک بہت بڑا ذخیرہ ہے۔ ان میں شادی بیاہ کے سرائیکی لوک گیت، بچوں کے گیت، کھیلوں کے گیت اور فصلوں کے گیت شامل ہیں۔ دوڑھا، کتا، ہائیکو اور سرائیکیوں کا بیش بہا خزانہ بھی موجود ہے۔ سرائیکی زبان کا منشور ادب بھی ایک گراں قدر خزانے کی شکل میں موجود ہے۔ اس میں لوک کہانیاں، افسانہ، ڈرامہ، ناول، انشائیہ، خاکہ، لسانیات، فریدیات، تحقیق، تنقید، تاریخ، ثقافت، لوک ادب، سیاسی ادب اور صحافت شامل ہیں۔ ان تمام اصناف سے بڑھ کر سرائیکی دینی ادب میں بیش بہا خزانہ موجود ہے۔ اس میں سب سے اہم کام تراجم کے حوالے سے ہے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث مبارکہ کے تراجم موجود ہیں۔ اس کے علاوہ قرآن پاک کے سرائیکی تراجم جو ہزاروں صفحات پر پھیلے ہوئے ہیں۔ علاوہ ازیں سیرت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کئی کتب شائع ہوئی۔ سیرت نگاری کے حوالے سے سرائیکی منشور ادب میں وسیع ذخیرہ بھی موجود ہے۔ منظوم دینی ادب کے حوالے سے سرائیکی زبان کا ذخیرہ ضخیم اور بسیط ہے۔ اگر منظوم دینی ادب پر نظر دوڑائیں تو حمد، نعت، مولود، مرثیہ نگاری، نور نامے، معراج نامے، حلیمہ مبارک، قصیدہ بردہ، بارات نامے، درود نامے، وصال نامے، جوگی نامے، طوطے نامے، ہدہد نامے، نعتیہ ڈھولے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے معجزات اور سیرت کو منظوم انداز میں پیش کیا گیا ہے۔ علاوہ ازیں قرآن مجید کے منظوم سرائیکی تراجم بھی ہوئے ہیں۔ اسی طرح منشور تراجم قرآن ہزاروں صفحات پر پھیلے ہوئے ہیں۔ سرائیکی زبان میں دوسری زبانوں سے مختلف اصناف میں تراجم بھی ہوئے ہیں۔ شاعری کے حوالے سے عمر خیام کی رباعیات، مرزا غالب کی غزلوں کے اور علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ کے کلام کے سرائیکی تراجم شائع ہوئے ہیں۔ دنیا کے بہترین افسانوں کے سرائیکی تراجم بھی ہوئے۔ اسی طرح اردو، انگریزی ڈراموں، ناولوں اور مصنوی کے سرائیکی تراجم بھی زیور طباعت سے آراستہ ہوئے ہیں۔ دینی ادب کے حوالے سے کئی تراجم ہوئے جن میں قصیدہ بردہ شریف کے کئی سرائیکی تراجم سامنے آئے ہیں۔ ڈاکٹر ماہر عبدالحق نے قصیدہ بردہ کا 4 زبانوں میں ترجمہ تصنیف کیا۔ اس میں انگریزی ترجمہ منشور ہے، جبکہ فارسی، اردو اور سرائیکی تراجم کو منظوم کیا گیا ہے۔ پروفیسر ڈاکٹر محمد صدیق شاکر نے بھی قصیدہ بردہ کا منشور سرائیکی ترجمہ کیا ہے، جبکہ استاد محمد رمضان طالب نے اوچھڑ کے نام سے منظوم سرائیکی ترجمہ کیا۔ بائبل کے سرائیکی تراجم 1 صدی قبل شائع ہوئے۔ پہلا ترجمہ 1888 میں چھپا۔ اس سلسلے میں سب سے عظیم کام قرآن مجید کے سرائیکی تراجم کا ہے، جو بڑا مقدس اور قابل تحسین ہے۔ سرائیکی تراجم کا یہ ذخیرہ ہزاروں صفحات میں پھیلا ہوا ہے۔ سرائیکی زبان میں سب سے زیادہ تراجم دینی ادب کے حوالے سے ہوئے ہیں۔ ان میں سے اکثر تراجم مطبوعہ ہے۔ کچھ تراجم تادم تحریر زیور طباعت سے آراستہ نہیں ہو سکے۔ تو ساتھ ہی ہم یہ بھی بتاتے چلیں کہ پروفیسر ڈاکٹر مقبول گیلانی ایک محقق اور ایک نقاد کی حیثیت سے کام کر رہے ہیں۔ انہوں نے حال ہی میں قرآن مجید کے سرائیکی تراجم پر تحقیقی و تنقیدی کام کیا ہے۔ سرائیکی زبان سے شغف اور محبت کی بنا پر انہوں نے سرائیکی زبان و ادب کا جو تحقیقی، علمی اور لسانی جائزہ اس کتاب کی صورت میں پیش کیا ہے، اس سے ان کے لسانی ذوق اور تحقیقی رغبت کا پتہ چلتا ہے۔